Assalamu alaikum dear students, how are you? Hope that you are okay. So students, let's start our today's topic. It is class 7th geography and the topic is we are reading endogenic and exogenic forces. Endogenic force में हमने पढ़ा earthquake पढ़ा, volcano पढ़ा, and this now it is term for जो हम पढ़ रहे हैं वो है exogenic forces. उसमें हमने पढ़ा था मेजर लैंड फॉर्म्स कैसे बनते, उसमें हमने दो चीज़ें पढ़ी थी. एक पढ़ी थी वेदरिंग एंड इरोजन पढ़ा था. ठीक है, अब यहाँ पे टर्न है. टुडेज टॉपिक इज वर्क ऑफ ए रिवर. ठीक है, रिवर दरिया कैसे वर्क करता है, कैसे इरोड करता है, कैसे इरोजन करता है. द रनिंग वाटर इन द रिवर इरोड्स द लैंडस्केप. जो रनिंग वाटर होता है रिवर में, पानी का जो बहाव होता है उससे क्या होता है, इरोजन हो जाता है. ज़मीन लैंडस्केप का इरोजन होता है. एक जगह से दूसरी जगह लैंड की मिट्टी, पत्थर, कंकरियाँ वकरियाँ छोटी सी वो इधर एक जगह से दूसरी जगह इरोड हो जाती हैं. When the river tumbles at steep angles over very hard rocks or down a steep valley side, it forms a waterfall. अब यहाँ पे वाटरफॉल पे बोला गया है. वाटरफॉल कैसे बनता है, जब ये जो रिवर होता है, जब ये टम्बल्स एट स्टीप एंगल ओवर वेरी हार्ड रॉक्स, जब ये पानी जो है रिवर का जो पानी है ये हार्ड रॉक्स पे से गुज़र जाता है और डाउन टू स्टीप वैली, या एक स्टीप वैली के डाउन जाता है. देखो यहाँ पे ये हार्ड रॉक्स पे आया और नीचे स्टीप होके स्टीप वैली साइड पे वहाँ पे ये वाटरफॉल बन जाता है कि वाटरफॉल हो जाता है, गिर जाता है वाटर. ठीक है, यहाँ पे दिखाया गया है एक वाटरफॉल. यहाँ पे आप देखोगे बच्चों, द नेगरा फॉल्स है ये. यहाँ पे देखो, यहाँ पे प्लेन लैंड है और यहाँ से हार्ड रॉक से नीचे पानी जाता है, गिर जाता है पानी. इसको हम बोलते हैं वाटरफॉल. ऐसे वाटरफॉल बनता है. ठीक है, यही वाटरफॉल है. पानी प्लेन से आता है, हार्ड रॉक से गिर के स्टीप वैली साइड में उसे बन जाता है वाटरफॉल. वाटरफॉल का मतलब ये होता है कि पानी गिरता हुआ चला जाता है. ठीक है, ऊंचाई से गिर के नीचे आ जाता है. As the river enters the plain, it twists and turns, forming large bends known as meanders. As the river enters the plain, जैसे ही रिवर प्लेन में जाता है, प्लेन जब ये वाटरफॉल से होके प्लेन में जाता है रिवर, तो वहाँ पे क्या होता है, ट्विस्ट्स एंड टर्न्स फॉर्मिंग लार्ज बेंड्स नोन एज meanders. देखो यहाँ पे आप देखोगे, जब ये प्लेन में जाता है रिवर तो ये ऐसे सांप की चाल चलता है. ऐसे घूम घूम के नदी चलती है. और ये जो बैंड्स हैं इसके, इनको हम बोलते हैं meanders. क्या बोलते हैं, meanders. ड्यू टू कंटिन्यूस इरोजन एंड डिपोजिशन अलॉन्ग द साइड्स ऑफ द meander. देखो जब ये meander बन गया, इसके साइड्स में इरोजन हो गया और क्या हो गया, इसके डिपोजिशन. एक तो इरोजन होता है, एक साइड से दूसरी साइड चीज़ें आती है और डिपॉजिट होती है दूसरी जगह पे, हो गई डिपॉजिट. तो इससे क्या होता है, यहाँ की ज़मीन उठते, यहाँ से जो meander है, जो टेढ़ा है यहाँ पे दिखाया गया, ये meander है. meander से उठ के थोड़ी सी इरोजन हो गई और डिपॉजिशन साइड में हो दूसरी जगह, यहाँ से पानी के साथ आया और डिपॉजिट हो गया, इरोज हो गया और डिपॉजिट हो गया, इरोजन हो गया और डिपॉजिट हो गया अलॉन्ग द साइड्स ऑफ द meander. द एंड्स ऑफ द meander लूप कम क्लोजर एंड क्लोजर. जो इस लूप के meander होते हैं वो क्लोजर एंड क्लोजर आते हैं, एक नज़दीक आते हैं, एक दूसरे के नज़दीक आते हैं. एक तो ये meander और इसके जो साइड्स में जो डिपॉजिशन होता है वो एक दूसरे के करीब आते रहते हैं. इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम द meander लूप कट्स ऑफ फ्रॉम द रिवर. जब बहुत टाइम हो जाता है, बहुत सा आता है रोज़ होके और फिर यहाँ पे डिपॉजिट हो जाता है, आहिस्ता जो meander का साइड है ये इस नदी से कट ऑफ हो जाता है, रिवर से कट ऑफ हो जाता है. एंड फॉर्म्स ए कट ऑफ लेक सो एज एन ऑक्सबो लेक. तो यहाँ पे ऑक्सबो लेक बनता है. देखो ये meander था, meander ने वहाँ से इरोजन करके लाई चीज़, मिट्टी विट्टी सब कुछ, तो यहाँ पे डिपॉजिट कर दिया. आहिस्ता जब ये डिपॉजिशन बढ़ गया तो ये लेक जो था ये अलग साइड में थोड़ा सा एक छोटा सा लेक बन गया. इसको हम ऑक्सबो लेक बोलते हैं. एट टाइम्स द रिवर ओवर फ्लोज इट्स बैंक्स
بہت ساری ٹائمز پہ جو ریور ہے وہ اوور فلو ہو جاتا ہے بینکس پہ، کناروں پہ زیادہ چڑھتا ہے. جب ریور میں اوور فلو ہو جاتا ہے، پانی زیادہ ہوتا ہے، تو وہ کناروں پہ چڑھ کے آتا، کناروں سے ٹکرا کے واپس آتا ہے. تو اس میں کیا ہوتا ہے، دس لیڈس ٹو دا فلڈنگ آف دا نیبرنگ ایریاز. تو نیبرنگ جو ایریاز ہوتے ہیں اس میں نیچرلی فلڈ آ جاتا ہے. ایز اٹ فلڈس اٹ ڈپازٹس لیئر آف دا فائن سوائل اینڈ ادر میٹیریل کالڈ سیڈیمنٹس along its banks. جب یہ فلڈ آ جاتا ہے، پانی اوپر چلا جاتا ہے، جب پانی واپس نیچے آتا ہے تو یہ کچھ مٹی وٹی کیچڑ ویچڑ لے جا کے بینکس پہ ڈال دیتا ہے، ایروجن ہو جاتا ہے وہاں پہ، اور ایک لیئر بن جاتی ہے، فائن سوائل کی لیئر بن جاتی ہے. تو ان کو ہم بولتے ہیں سیڈیمنٹس. کیا بولتے ہیں؟ سیڈیمنٹس چھوڑتے ہیں یہ بینکس پہ. دس لیڈس ٹو دا فارمیشن آف فرٹائل فلڈ پلین. وہاں پہ کیا بنتا ہے؟ فرٹائل فلڈ پلین بنتا ہے. فرٹائل مطلب ہوتا ہے بچوں، وہاں پہ کیا ہوتی ہے، وہاں کی لینڈ جو فلڈ پلین فرٹائل بنتا ہے، اس میں زیادہ کھیتی باڑی ہوتی ہے، ایگریکلچر ہوتا ہے، سبزی بنتی ہے، ویجیٹیبلز فروٹس کچھ بھی ہو وہاں پہ اچھا اگتا ہے، کیونکہ وہ لینڈ جو ہے فرٹائل ہوتی ہے، زرخیز زمین ہوتی ہے. دا ریزڈ بینکس آر کالڈ لیوز. جو وہاں پہ وہ ریزڈ بینکس بنتے ہیں جن میں وہ مٹی رہتی ہے، ان کو ہم بولتے ہیں لیویز. کیا بولتے ہیں؟ لیویز. یہ یہاں پہ رہ گئے لیویز. ایز دا ریور اپروچ دا سی دا اسپیڈ آف دا فلوئنگ واٹر ڈکریزز. جیسے ہی یہ پانی، دریا کا پانی سمندر کی طرف جاتا ہے، مگر پھر اس کی اسپیڈ جو ہے وہ ڈکریز ہو جاتی ہے، آہستہ آہستہ کم ہو جاتی ہے. یہاں پہ لکھا ہے فیچرز میڈ بائی ریور ان اے فلڈ پلین. ٹھیک ہے، تو یہ جب ڈکریز ہو گئی وہاں پہ کیا ہوتا ہے آگے؟ ریور begins to break up into a number of streams called distributaries. جو ریور ہوتا ہے وہ بھی چھوٹی چھوٹی ندی نالوں میں تقسیم ہو جاتا ہے، الگ الگ راستے لیتا ہے، ان کو ہم ٹریبیوٹریز بولتے ہیں. دا ریور becomes so slow that it begins to deposit load. جب ریور بہت سلو ہو جاتا ہے تو وہ اپنا لوڈ ڈپازٹ کرتا ہے ایک جگہ پہ، جو اس کے اوپر لوڈ ہوتا ہے، کوئی ایروجن لایا ہوتا ہے ساتھ کچھ بھی میٹیریل، وہ وہاں پہ وہ بالکل ڈپازٹ لوڈ، تو وہ ڈپازٹ کر دیتا وہاں پہ. ایچ ڈسٹریبیوٹری فارم اٹس اون ماؤتھ. جو الگ الگ یہ ڈسٹریبیوٹریز ہے وہ اپنا اپنا ایک ماؤتھ بناتی ہے، الگ الگ اپنا ایک منہ جیسا بناتی ہے. دا کلیکشن آف سیڈیمنٹس فرام آل دا ماؤتھس فارم اے ڈیلٹا. جب سارے ماؤتھ سے الگ الگ کلیکشن آتی ہے، الگ الگ سیڈیمنٹس، کلیکشن آف سیڈیمنٹس، جو بھی انہوں نے سیڈیمنٹس ٹریبیوٹریز نے سیڈیمنٹس ساتھ لائی ہوتی ہے، وہ ایک جگہ جمع ہو کے کیا بناتی ہے؟ ڈیلٹا. اس کو ہم ڈیلٹا ویلی کہتے ہیں، اس کو ہم ڈیلٹا کہتے ہیں. فارمیشن آف ڈیلٹا، یہ بھی ایک لینڈ فارم ہوتا ہے ڈیلٹا. ٹھیک ہے، کیسے بنتا ہے؟ یہ ریور سے آ کے بنتا ہے. پھر جب ریور سمندر کی طرف، سی کی طرف جاتا ہے تو اس کی سپیڈ کم ہو جاتی ہے اور وہ چھوٹی چھوٹی ندی نالوں میں تقسیم ہو جاتا ہے. اس کی کیا وجہ سے ان کو ہم ٹریبیوٹریز بولتے ہیں. ٹریبیوٹریز جب سارے ٹریبیوٹریز الگ الگ ماؤتھ بناتے ہیں اور وہ اپنے ماؤتھ میں جو بھی سیڈیمنٹس لاتے ہیں وہ وہاں پہ ڈپازٹ کرتے ہیں، اور اس کو ہم ایسے بنتا ہے فارمیشن آف ڈیلٹا. یہ ڈیلٹا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں تک ہم نے آج پڑھا. کل ہم پڑھیں گے ورک آف اے سی. سو اسٹوڈنٹس، دس واز آل اباؤٹ ٹوڈیز ٹاپک.